अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। मेरा नाम अज़हर गोंदल है। गोंदल ब्रदर्स प्रॉपर्टीज़ के प्लेटफॉर्म से एक बार फिर एक नई इन्फॉर्मेशन, एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, मेरी पूरी कोशिश होती है कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी के अंदर जितने भी अच्छे हाउसिंग प्रोजेक्ट हैं, जिनके पास लैंड है, जिनके पास एनओसी है, जिनकी डेवलपमेंट है या जिनकी मैनेजमेंट नाज़रीन जो अपने प्रोजेक्ट के साथ सिंसियर है और उनकी कोशिश है कि वो उनको टाइमली डिलीवरी दें, उनके हवाले से नाज़रीन मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ। और जब भी सोसाइटी के हवाले से कोई भी नया नोटिफिकेशन आता है, कोई नई पॉलिसी बनाई जाती है, मेरी कोशिश होती है कि आप लोगों तक वो टाइमली शेयर करूं ताकि आप लोग उससे फ़ायदा उठा सकें। हमेशा की तरह नाज़रीन आप लोगों के लिए आज भी एक बहुत अच्छी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आया हूँ। वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि पूरी इन्फॉर्मेशन जो है वो आप लोगों तक पहुँच सके। नाज़रीन, मेरे चैनल के ऊपर ब्लूबर्ड सिटी हाउसिंग सोसाइटी के हवाले से मैंने बहुत सारी वीडियोज़ अपलोड की। जैसा कि नाज़रीन आप लोगों को पता है कि ब्लूबर्ड सिटी मैनेजमेंट जो है वो एक नोटिफिकेशन जारी करती है, जिसके अंदर जो है वो पूरी पॉलिसी बनाई जाती है। और ये नोटिफिकेशन तकरीबन 1 माह की इसकी ड्यूरेशन होती है, और जिसमें आपको पूरा सोसाइटी के हवाले से जितनी भी उसके अंदर पॉलिसीज़ हैं कि आपने अगर फ़ाइल को किस रेट के ऊपर आपकी बुकिंग हो रही है, कोई नई अपडेट आती है, वो सारी उस पॉलिसी के अंदर मेंशन करते हैं। और वो इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों तक शेयर करता हूँ ताकि आप लोग उससे फ़ायदा उठा सकें। अब भी नाज़रीन मैनेजमेंट की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया जो कि जिसकी वैलिडिटी है फ्रॉम 4 मार्च 2023 और 31 मार्च 2023 तक जो है ये नोटिफिकेशन की डेट है। कोशिश करूंगा कि पूरा नोटिफिकेशन जो है वो आप लोगों तक जो है मैं शेयर करूं ताकि आप लोग जो है उससे फ़ायदा उठा सके। जैसे कि नाज़रीन प्रीवियस नोटिफिकेशन के अंदर एक बहुत सारी चीज़ें थी जिसमें कुछ लोगों की फ़ाइल जो है जिनकी इंस्टॉलमेंट शार्ट थी वो कैंसिल कर दी गई, और सोसाइटी की तरफ से उनको प्रॉपर टाइम भी दिया गया कि आप इसमें अपनी इंस्टॉलमेंट जमा करवाएं वरना आपकी फ़ाइल कैंसिल कर दी जाएंगी। सेम इसी तरह नाज़रीन कोई जिन लोगों ने ओवरसीज़ ब्लॉक, स्पोर्ट्स वैली ब्लॉक और अवामी ब्लॉक के अंदर अपनी बुकिंग करवाई हुई है, उनको इंस्टॉलमेंट के ऊपर जो है वो मैनेजमेंट की तरफ से डिस्काउंट भी दिया जा रहा था। तो अब नाज़रीन कुछ लेटेस्ट अपडेट है तो उसको भी आप लोगों से शेयर करता हूँ। तो सबसे पहले नाज़रीन ब्रेकिंग न्यूज़ है जी, बैलेट अनाउंसमेंट। वो लोग जिन्होंने जनरल ब्लॉक और ओवरसीज ब्लॉक के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट की हुई है, अपनी बुकिंग करवाई हुई थी, और 24 फरवरी 2023 लास्ट डेट दी गई थी कि 24 फरवरी 2023 से पहले पहले अगर आप अपने एज़ पर पॉलिसी जो सोसाइटी की तरफ से मेंशन की गई थी वो अगर आप पेमेंट क्लियर कर देते हैं तो वो नाज़रीन आप बेल्टिंग में शामिल हो जाएंगे। और ये बेल्टिंग की डेट अनाउंस की गई 1 रमज़ान मुबारक को। अब नाज़रीन इसके अंदर जनरल ब्लॉक, ओवरसीज ब्लॉक, अवामी ब्लॉक और वाटर फ्रंट जो है उसकी बेल्टिंग होने जा रही है। इसके बाद नाज़रीन चूँकि मैनेजमेंट की तरफ से जो है कुछ फाइल्स जो है उनको कैंसिल भी कर दिया गया। वो फाइल्स जिनकी सिर्फ़ और सिर्फ डाउन पेमेंट जो है उसमें जमा थी लेकिन लोगों ने उसमें अपनी इंस्टॉलमेंट जमा नहीं करवाई, तो उन लोगों को नाज़रीन एक लाइफ सेवर ऑफर के नाम से एक ऑप्शन दी जा रही है, जिसके अंदर जिन लोगों के पास ऐसी फाइल्स हैं जिनकी फ़ाइल कैंसिल हो गई हैं तो एक आखिरी मौका दिया जा रहा है मैनेजमेंट की तरफ से कि आपकी जो फ़ाइल है वो नए रेट के ऊपर जो है आपको दोबारा अगर आप उसको कंटिन्यू करना चाहते हैं तो जिन लोगों की जनरल ब्लॉक के अंदर फ़ाइल थी और 5 मरला का जो रेट आया था 12,90,000 रुपये वाला, उस सीरीज़ के अंदर किसी के अगर पास 5 मरला है, 8 मरला है, 10 मरला, ये कनाल की फाइल्स हैं, तो जो उस सीरीज़ के अंदर नाज़रीन रेट थे उस रेट के ऊपर उसको वो दोबारा जो है उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। सेम इसी तरह नाज़रीन जो ओवरसीज़ ब्लॉक है उसमें 7 मरला और 7 मरला जो है उसका भी उन्होंने जो रेट आखिरी दिया था 19,25,000 रुपये वाला, तो उसके ऊपर उसी सीरीज़ के अंदर जितने भी प्लॉट्स होंगे चाहे वो 10 मरला का हो चाहे वो कनाल का प्लॉट हो तो वो आप उसमें भी अपना कंटिन्यू कर सकते हैं। और ये उन्होंने टाइम दिया है जी, 6 महीने का टाइम है कि एज़ पर बैलेट पॉलिसी, और ये आपकी फ़ाइल एडजस्ट की जाएंगी जनरल ब्लॉक का जो फ़ेज़ 2 आएगा और ओवरसीज़ ब्लॉक का फ़ेज़ 2 उसके अंदर नाज़रीन आपकी ये फ़ाइल आएंगी। अब नाज़रीन बहुत सारे हमारे क्लाइंट्स हैं जिनके पास ओपन फाइल्स जो हैं वो पड़ी हुई थी, वो ओवरसीज़ ब्लॉक था चाहे जनरल ब्लॉक था, लेकिन वो टाइम के ऊपर जो है वो क्लोज़ ना करवा सके क्योंकि मैनेजमेंट की तरफ से जनरल ब्लॉक और ओवरसीज़ ब्लॉक जो है उसकी बुकिंग क्लोज़ हो चुकी थी। तो अब दोबारा नाज़रीन उनको एक नया मौका दिया जा रहा है। जनरल ब्लॉक और ओवरसीज़ ब्लॉक अगर आप लोगों के पास कोई भी ओपन फाइल अवेलेबल है तो आप उसको जनरल ब्लॉक जो है उसमें जो 5 मरले का रेट था 14,90,000 रुपये वाला, उसमें नाज़रीन आप अपनी फ़ाइल क्लोज़ करवा सकते हैं। और जो ओवरसीज़ ब्लॉक है उसकी जो आप रेट था 19,25,000 रुपये वाला, तो उसमें नाज़रीन अपनी आप फाइल जो है वो क्लोज़ करवा सकते हैं। और इसकी लास्ट डेट है 31 मार्च 2023। 31 मार्च 2023 से पहले पहले अगर आपके पास ओवरसीज़ जनरल ब्लॉक की कोई भी फाइल पड़ी है
تو وہ آپ اپنی نئی بکنگ جو ہے فریش بکنگ ناظرین کروا سکتے ہیں اس میں. اب ناظرین آتے ہیں اس میں ایک چونکہ بہت سارے لوگ جنہوں نے اپنی بکنگ تو اپنے جو اماؤنٹ ان کے ڈیو تھے وہ وہ انہوں نے جمع کروا دیے، لیکن ان کے اوپر سرچارج جو ہے وہ ابھی بھی لگا ہوا تھا. تو ابھی سوسائٹی کی طرف سے ناظرین جو ہے ایک اور آفر دی جا رہی ہے آپ کے عوامی بلاک، واٹر فرنٹ بلاک اور سپورٹس ویلی بلاک کے اندر. اگر آپ کی انسٹالمنٹ ڈیو ہے، شارٹ ہے اور آپ کو اس پہ سرچارج لگ گیا ہے تو آپ کو سرچارج ویو آف کروایا جا سکتا ہے 31 مارچ 2023 سے پہلے اگر آپ اپنی اس میں جو آپ کی ڈیو اماؤنٹ ہے وہ جمع کروائیں تو آپ کو سرچارج معاف کر دیا جائے گا. اب ناظرین سپورٹس ویلی بلاک جو ہے اس کے ریٹس کے حوالے سے بھی چونکہ لاسٹ ویڈیو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آخری مہینہ دیا جا رہا ہے. اس وقت جو سپورٹس ویلی بلاک کی بکنگ ہو رہی ہے 5 مرلہ کی ناظرین، وہ ڈسکاؤنٹڈ ریٹ کے اوپر 20 لاکھ روپے میں اس کی بکنگ ہو رہی ہے. تو نیکسٹ منتھ سے ناظرین جو ہے یہ اس کا ریٹ 20 کی بجائے 22 کر دیا جائے گا. وہ جو ڈسکاؤنٹ پوزیشن چارجز ویو آف کیے جا رہے ہیں وہ ختم کر دیے جائیں گے. تو آپ لوگوں کے پاس بڑا سنہری موقع ہے کہ آپ 31 مارچ سے پہلے جو ہے اگر آپ بکنگ کرانا چاہتے ہیں تو کروا لیں، تو آپ کو اسی پرانے ریٹ کے اوپر جو ہے ہم بکنگ کروا کے دے دیں گے. اس کے بعد ناظرین جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ انسٹالمنٹ جو ہے جن لوگوں کی ڈیو ہے، چاہے وہ اوورسیز بلاک ہو چاہے سپورٹس ویلی بلاک ہے، تو اس میں مینجمنٹ کی طرف سے ایک بڑی اچھی پالیسی جو ہے وہ اناؤنس کی گئی ہے. اور مینجمنٹ کی طرف سے ناظرین کوشش مینجمنٹ کی یہ ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کو آپ انسٹالمنٹ تو آپ نے ویسے بھی دینی ہوتی ہیں، لیکن ساتھ میں وہ آپ کو ڈسکاؤنٹ بھی دے دیتے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ سوسائٹی مینجمنٹ کا اپنے ممبران کے ساتھ ایک بڑا اچھا ایک انہوں نے سسٹم رکھا ہوا ہے کہ جس میں ان کو انسٹالمنٹ بھی پے ہو جاتی ہیں اور اس میں ان کو ڈسکاؤنٹ بھی مل جاتا ہے، اور اوور آل جب وہ ٹوٹل پلاٹ جو ان کی کاسٹ بھی کم پڑے گی. تو اب ناظرین جو واٹر فرنٹ ڈسٹرکٹ ہے اس کے اندر بھی آپ کو انسٹالمنٹ کے اوپر ڈسکاؤنٹ ملے گا، اور وہ جو ڈسکاؤنٹ ملے گا وہ اسکرین کے اوپر ناظرین آپ کو میں شیئر کر دیتا ہوں کہ کس طرح آپ وہ ڈسکاؤنٹ لے سکتے ہیں، کتنے پیسے آپ نے جمع کرانے ہیں اور کتنے پیسے جو ہیں وہ آپ کے اکاؤنٹ ہوں گے. سیم اسی طرح ناظرین جو آپ کا سپورٹس ویلی بلاک ہے اس کے اندر بھی ناظرین جو آپ نے اگر 1 لاکھ روپیہ دیں تو 1 لاکھ کے پیچھے آپ کو 20,000 روپے کا ڈسکاؤنٹ ملے گا. اور یہ ڈسکاؤنٹ آپ کا 25,000 سے سٹارٹ ہوتا ہے. 25,000 کم سے کم آپ 25,000 دے کے تو 30,000 اس میں آپ کا ایڈجسٹ ہو جائے گا، 5,000 روپے کا آپ کو ڈسکاؤنٹ مل جائے گا. اسی طرح ناظرین جو اوورسیز بلاک ہے، اوورسیز بلاک کے اندر جو پرانا ریٹ تھا 13.5 لاکھ روپے والا، جس میں 7 مرلہ کی فائل 13.5 والی تھی، اور اسی طرح جو اس کے ساتھ ناظرین جو 10 مرلہ کی فائل 19 لاکھ والی، اور کنال کی فائل جو آپ کی آئی تھی وہ 35 لاکھ میں تھی. تو اس میں ناظرین اگر آپ ڈسکاؤنٹ لینا چاہتے ہیں تو آپ اس میں 25,000 دیں گے اور آپ کا 27,000 جمع ہوگا، اور یہ آپ 35% تک جو ہے وہ ٹوٹل اماؤنٹ پہ ڈسکاؤنٹ لے سکتے ہیں. سیم آپ کا جو دوسرا ریٹ آیا تھا 15,40,000 روپے والا، اس میں ناظرین آپ نے 25,000 دینا ہے اور آپ کا 28 جمع ہوگا، اور یہ آپ ٹوٹل اماؤنٹ کا 40% تک جو ہے وہ ڈسکاؤنٹ لے سکتے ہیں. عوامی بلاک کے اندر بھی ناظرین انسٹالمنٹ کے اوپر ڈسکاؤنٹ ہے. ناظرین یہ مینجمنٹ کی طرف سے ایک پالیسی تھی. بہت ساری چیزیں اس میں رہ گئی ہیں کیونکہ ویڈیو لمبی ہو جائے گی. مزید تفصیلات کے لیے ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. بلو برڈ سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی ناظرین جو ہے پلاٹ آپ کو تب بھی ملنا ہے جب آپ اس کے اندر اپنے انسٹالمنٹ دیں گے. میری سجیشن ہے آپ لوگوں کو کہ ناظرین آپ اپنے فائل کے پروسیس سے نکل کے تو آپ اپنے پلاٹ کو لینے کی پروسیس میں آئیں تاکہ آپ کو پلاٹ ملے، اور اس کے لیے آپ کو انسٹالمنٹ دینا پڑیں گی. انسٹالمنٹ کے اوپر ناظرین ڈسکاؤنٹ لینے کے لیے بلو برڈ سٹی کے اندر اپنی بکنگ کرانے کے لیے یا کوئی بھی آپ کو انفارمیشن چاہیے تو ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. مزید تفصیلات کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل وزٹ کرتے رہا کریں. ہمارا آفس گوندل بردرز پراپرٹی سیوک سینٹر میں ہے، بیریا ٹاؤن فیز 4 میں. آپ آفس وزٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو پراپر سروس دی جائیں گی. آج کے لیے اتنی کافی ہے. ملیں گے آپ سے ایک نئی انفارمیشن نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.